बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, जो इस वक्त एक सूरत हाल चल रही है, ईरान की जो जंग बंदी के हवाले से पाकिस्तान की जो कोशिशें हैं वो जारी हैं। लेकिन जिस तरह से जंग बंदी के बाद मुज़ाकरात और मुज़ाकरात के बाद फिर से दूसरा दौर, और इस दूसरे दौर में पाकिस्तान के जो शहबाज शरीफ हैं और फील्ड मार्शल हैं, ये अपने अपने दौरों पे हैं। और रात को एक ट्वीट हुआ जो अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से, कि जंग बंद हो गई, आपने हुर्मुज़ खुल गया, और उसके बाद उसने ईरान का शुक्रिया अदा किया। जैसे ही हुआ, इसमें ब्रेकिंग न्यूज़, खबरें-शबरें तब से सब आना शुरू हुए। लेकिन जिस तरह से आपको पता है कि ट्रंप ने जो आपने हुर्मुज़ खुलने के बाद, जंग बंदी के बाद जितने भी उसके जो क्रेडिट था, वो सारी का सारा खुद लेना शुरू किया। यानी ट्रंप ने ये तासर देना शुरू किया कि आपने हुर्मुज़ भी खुल गया है, यूरेनियम भी हमने ले ली है, और इस तरह से ईरान अब कोई एटमी हथियार भी नहीं बना सकेगा। तशवीश पैदा हुई कि क्या वाक़ई ईरान हार गया, या ईरान ने ये सारी चीज़ें मान ली। क्योंकि ट्रंप का आपको पता है कि वो खुद से ही बात करता है, खुद ही बयान देता है, खुद ही हारता है, खुद ही जीतता है, जो कुछ करता है वो खुद ही करता है। तो इस एक तशवीश की जो लहर थी, उससे उसमें बहुत से लोग तबसरा कर रहे थे। ईरान की तरफ से बाकिर कालिबाफ वो सामने आए, और फिर उनके तर्जुमान हैं, उन्होंने भी आकर बहुत से ये बात क्लियर करने की कोशिश की। ट्रंप ने ये कहा जी कि ईरान यूरेनियम अमेरिका के हवाले करेगा। फिर ट्रंप ने ये भी दावा किया कि एटमी हथियार कभी भी सारी ज़िंदगी ईरान नहीं बना पाएगा। फिर ट्रंप ने अपने ट्वीट में ये भी सुनाने या बताने या बयानिया बनाने की कोशिश की कि आपने हुर्मुज़ खुल गया है, इस पर अमेरिका का कंट्रोल है। और इस तरह 6-7 किस्म के उसने और भी बयान दिए। अब ये जो बयान थे नाज़रीन, इससे ज़ाहिर तशवीश तो पैदा होनी थी, और बाकर कालिबाफ ने आकर कहा कि आपने हुर्मुज़ पे ईरान के अलावा अमेरिका की अगर नाकाबंदी रही तो ईरान फिर से आपने हुर्मुज़ बंद कर देगा। एक ये बात याद रखिएगा नाज़रीन, कि अगर अमेरिका की नाकाबंदी या अमेरिका का कंट्रोल रहा तो आपने हुर्मुज़ फिर बंद हो जाएगा। फिर उन्होंने कहा कि आपने हुर्मुज़ से कंट्रोल सिर्फ कमर्शियल जहाज़ गुज़र सकते हैं, और ये जहाज़ ईरान की हदायत पे गुज़रेंगे कि कौन से रास्ते से जाना है, किस तरफ से जाना है। ये पहले ईरान से इंस्ट्रक्शन लेंगे, उसके बाद ये कमर्शियल जहाज़ वहाँ से गुज़रेंगे। ये बाकर कालिबाफ का बयान था। फिर उन्होंने कहा कि यूरेनियम ईरान के से ना मुंतकिल हो सकती है, और ना ईरान किसी के हवाले करेगा। यूरेनियम बिल्कुल ऐसी है जैसे ईरानी अपनी धरती की मिट्टी को मुकद्दम समझते हैं, इस तरह से यूरेनियम को समझते हैं। क्योंकि जो ट्रंप का बयान था उसमें यह था कि ईरान ने यूरेनियम हमारे हवाले कर दी और हमने उसे ख़त्म कर दिया, या उस तरह से वो किया। तो इस तरह के जो बयानात हैं जंग बंदी के बाद, वो अब ट्रंप ने क्रेडिट सारे का सारा खुद लेने के लिए इस तरह के बयानात देने शुरू किए। लेकिन इसके साथ ये मैं आपको बताऊँ कि ईरान की जो कंसर्न है वो लेबनान की जंग भी है। ईरान किसी सूरत भी जो लेबनान के अंदर इजराइलियों के हमले हैं उन्हें न तनहा छोड़ना चाहता है, और ना उन्हें अकेला वो करना चाहता है, और इसके साथ है। तीसरा ये है कि ये जो जंग बंदी है, ये जो आबना हुर्मुज़ खुला है, ये नाज़रीन आबना हुर्मुज़ सिर्फ एक उस वक़्त तक खुली है जब तक कि लेबनान की जंग बंद है। 10 दिन के इसकी जो टाइम है, जो उसका टाइम फ्रेम है वो ये है। हाँ, अगर आगे मज़ीद जंग बंदी जारी रही, आगे अगर मुज़ाकरात कामयाब हुए, आगे अगर किसी तरफ एक अच्छी पेशरफ्त हुई तो आबना हुर्मुज़ खुला रहेगा। लेकिन अगर ये इसी तरह से कोई गड़बड़ पैदा हो गई, ट्रंप ने फिर कोई जबड़ी मार दी, ट्रंप ने फिर कोई कटा खोल दिया, या किसी तरह से कोई उसने बदमाशी करने की कोशिश की, तो आबना हुर्मुज़ फिर बंद हो जाएगा। अब मैं आपको बताऊँ नाज़रीन कि पाकिस्तान के अंदर किस तरह से जो मौजूदा रजीम है, जो ना अवामी है, ना वोटों से आई है, फार्म 47 की पैदावार है, और फिर शहबाज शरीफ साहब ट्रंप को अवाम की तरफ से भी शुक्रिया अदा करते हैं। लेकिन चलें खैर, कहते हैं कि जो यहाँ तक अगर बेशर्मी से पहुँच गए तो आगे इन्होंने अगर 2 लफ्ज़ कह दिए कोई बड़ी बात नहीं है, इन्हें इस चीज़ का एहसास नहीं है। लेकिन किस तरह से अवाम को बेवकूफ़ बनाते हैं। हसन इकबाल जो अपने आप को प्रोफ़ेसर कहते हैं, डॉक्टर कहते हैं, मतलब अगर ये प्रोफ़ेसर या डॉक्टर की अगर ये माइंडसेट है तो फिर खुद ही सोच लें। किस तरह से वो पॉलिश के ऊपर पॉलिशी के ऊपर एक और पॉलिशी है वो पॉलिश करते हैं। वो कहते हैं कि शहबाज शरीफ जी ने जो ट्वीट की, जिन्हें आपने हुर्मुज़ खुलने की, जंग बंदी की, और ट्रंप का जो ट्वीट था कि जी शुक्रिया ईरान, और इस तरह से यानी कि आपने जो खुशखबरी शहबाज शरीफ ने ट्वीट की, तो दुनिया की दौलत में 3.5 ट्रिलियन इज़ाफ़ा हुआ। दुनिया की दौलत में 3.5 ट्रिलियन इज़ाफ़ा हुआ दुनिया की दौलत में। और एहसन इकबाल
ہو یا خواجے ماجے گانجے ہوں، انہوں نے یہ نہیں بتایا کہ پاکستان کی دولت میں کتنا اضافہ ہوا۔ کیا شہباز شریف کی اگر ایک ٹویٹ سے 3.5 ٹریلین دنیا کی دولت میں اضافہ ہو سکتا ہے تو شہباز شریف صاحب پلیز 2 4 ٹویٹ آپ پاکستان کے لیے بھی کر لیں۔ اصل میں انہوں نے دنیا بھی اپنے آپ کو سمجھ رکھا ہے، پاکستان بھی اپنے آپ کو سمجھ رکھا ہے، دنیا کی ترقی، بدحالی، خوشحالی صرف اپنی ذات کو سمجھ رکھا ہے۔ پاکستان کا مطلب ان کی نظر میں دنیا نہیں ہے، عوام کا مطلب ان کی نظر دنیا نہیں ہے۔ ہاں بالکل ان کے ٹویٹ سے دنیا کو ٹریلین میں فائدہ ہوا ہوگا، ٹویٹ ہوئے ہوں گے، اور جو انہوں نے تیل سے کمائے، جو انہوں نے معاہدوں سے کمائے، جو انہوں نے قرضے لیے، جو انہوں نے جھوٹ بولا، وہ سارے کے سارے انہی کے اس میں جائیں گے تو ظاہر ہے اس میں تو فائدہ ہوگا۔ آخر میں ناظرین ایک بڑی دلچسپ بات بتاؤں گا، وہ یہ کہ قدرت واقعی کہتے ہیں کہ کہیں نہ کہیں سے مکافات عمل بھی ہوتا ہے، اور اگر آپ کسی کو بال مارے تو وہ ریٹیلیٹ کر کے واپس بھی آتی ہے۔ چلو پچھلے ہم 40 سال سے 70 سال کی بات نہیں کرتے، تقریباً 3 4 سال سے پاکستان کی موجودہ رجیم یہ پاکستانی عوام کو ہر دفعہ ایک ٹرک کی بتی کے پیچھے لگاتی ہے۔ عمران خان کو بند کر کے ان کی رہائی کے لیے کبھی جلسے روکتی ہے، کبھی مذاکرات کی ٹرک کی بتی دیتی ہے، کبھی دھمکی دیتی ہے، کبھی مارتی ہے، کبھی کچھ کرتی ہے، کبھی آج امید ملاقات ہوگی، کبھی یہ کیس چلے گا، کبھی اس کیس کی سماعت۔ یعنی آپ نے دیکھا ہوگا کہ 4 سال عوام کو صرف اس بات پہ ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا دیا کہ عمران خان کی جو ملاقات ہے وہ اب ہوئی نہیں ہوئی، ہوگی، رہا ہوگا نہیں ہوگا، یہ، اور عوام بے بس ہو گئی۔ لیکن کہتے ہیں کہ جو جیسا کرتا ہے ویسا برتا ہے، اور اس کے مختلف رنگ بھی ہوتے ہیں۔ جتنا بڑا فراڈ یہ عوام کے ساتھ انہوں نے کیا اور کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے اتنا ہی بڑا فراڈیا ان کے متھے لگا دیا۔ اب ٹرمپ نے جو ان کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا ہوا ہے، اس کا انجام آپ دیکھیے گا ناظرین، بہت دلچسپ ہوگا۔ اس کی وجہ کہ یہ کچھ کہیں گے، ٹرمپ بیچ میں سے 4 نئے کٹے کھول دے گا، اس کو سنبھالیں گے، وہ 2 کٹے اور کھول دے گا۔ مذاکرات کسی اور طرز پہ ہوں گے، اور ان کو پتہ چلے گا ٹرمپ نے ٹویٹ کر دیا کہ سارا کچھ ایران نے ہمارے حوالے کر دیا، تو یہ اس ٹرک کی بتی کے پیچھے ٹرمپ نہیں کہے گا جی آج شہباز شریف زندہ باد، فیلڈ مارشل صاحب زندہ باد، فلانے زندہ، یہ سارے سب میں آپ کو پتہ نہیں کیا کیا آنے والے وقت میں سہولتیں دے دوں گا، ترقیاں دے دوں گا۔ اور جب اس کا مطلب نکلے گا، جس طرح سے یہ عوام کے ساتھ کرتے ہیں کہ ملاقاتیں بند، وہ بھی کہے گا دروازے بند، اور اس وقت دیکھیے گا پھر وہ ٹرک کی بتی کیسی بتی ہے۔ ابھی تک یہ جو جنگ بندی ہے جس پہ خوشی ہو رہی ہے ناظرین، جب تک پراپر دستخط ہو کر معاہدہ سامنے نہیں آتا کہ یہ جنگ بند ہو گئی، اب ایران کے ساتھ جنگ نہیں ہوگی، تب تک کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا۔ نہ کوئی سورس ہے، نہ کوئی بات ہے، تجزیے تبصرے ہیں، ہم کچھ نہیں کہہ سکتے کہ یہ کامیاب ہے یا ناکام ہے۔ یہ اس وقت واقعی کامیاب ہوگی جب لبنان سمیت ایران کے اندر یہ جنگ بندی ہوگی کہ اب کوئی ملک ایران کے ساتھ چھیڑے گا نہیں۔ یورینیم کا وہ کیا کرتا ہے، آبنائے ہرمز کیسے کھلتی ہے، دیگر جو ایران کے جو حقوق ہیں، پابندیاں کیا ختم ہوتی ہیں، $120 ارب جو اس کے باہر فریز ہیں وہ کیسے ان کو ریلیز کیا جاتا ہے، ایران کی جو شرائط ہیں، ایران کی جو مسائل ہیں وہ کیسے حل ہوتے ہیں، یہ ساری چیزیں جب تک سامنے آ کر فائنل نہیں ہوتی تو یہ 10 دن 15 دن جنگ بندی جنگ بندی جنگ بندی وقتی تو ہو سکتی ہے، لیکن اسے ابھی تک آپ مستقل نہیں کہہ سکتے۔ ایک بار جن جو کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔